जनाब मैं दावत कलाम देता हूँ जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब, जो हमारे इनके काफ़ी मजमूए कलाम शाया हो चुके हैं। लंदन में ये बचपन से ही मुकीम है यहाँ, और बहुत ही अदब की प्रमोशन में लगे रहते हैं, और काफ़ी इन्होंने पंजाबी और उर्दू के बहुत ही अच्छे शायर हैं। ये शुक्रिया राना साहब। मैं साहब सदर की इजाजत से अर्ज करता हूँ। क्यों उठ के चले जाएं तेरे दर से कहीं हम, क्यों उठ के चले जाएं तेरे दर से कहीं हम, भरते हैं दुरे शौक से दामाने जमी हम। अच्छा अच्छा। क्यों उठ के चले जाएं तेरे दर से कहीं हम, भरते हैं दुरे शौक से दामाने जबी हम। इल्जाम में जफा दे भी गया डूबने वाला, इल्जाम में जफा दे भी गया डूबने वाला। पहुंचे भी नहीं थे अभी साहिल के करीब हम। बहुत अच्छे। जिस राह पे चलते हुए मंजिल पे पहुंचते, जिस राह पे चलते हुए मंजिल पे पहुंचते, उस राह पे भटके हैं कहीं आप कहीं हम। शुक्रिया। अच्छा है, अच्छा है, शुक्रिया। जिस राह पे चलते हुए मंजिल पे पहुंचते, उस राह पे भटके हैं कहीं आप कहीं हम। जुल देता चला आया है हमको ये जमाना, जुल देता चला आया है हमको ये जमाना। करते चले आए हैं जमाने का यकीन हम। जुल देता चला आया है हमको ये जमाना, करते चले आए हैं जमाने का यकीन हम। अगयार ने डाली है सितारों पे कमंदे, अगयार ने डाली है सितारों पे कमंदे। दलदल से अभी जहल के निकले भी नहीं हम। शुक्रिया। अगयार ने डाली है सितारों पे कमंदे, दलदल से अभी जहल के निकले भी नहीं हम। बहुत उम्दा। जिस रोज से वो अहदे वफा करके गया है, जिस रोज से वो अहदे वफा करके गया है, उस रोज से हैं उसकी निगाहों में हम ही हम। जिस रोज से वो अहदे वफा करके गया है, उस रोज से हैं उसकी निगाहों में हम ही हम। 100 बातों की एक बात कही उसने मुनव्वर, 100 बातों की एक बात कही उसने मुनव्वर, 100 बातों की एक बात कही उसने मुनव्वर। दुनियाए मोहब्बत में मकान तुम हो मकी हम। 100 बातों की एक बात कही उसने मुनव्वर, दुनियाए मोहब्बत में मकान तुम हो मकी हम। क्यों उठ के चले जाएं तेरे दर से कहीं हम, भरते हैं दुरे शौक से दामाने जबी हम। बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। अच्छा मुनव्वर साहब, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। शुक्रिया। अब मैं जनाब दावत कलाम दे रहा हूँ जनाब मोहतरम इफ्तिखार राग़िब साहब, जो 5 कुतुब के मुसन्नफ़ हैं। इनके नाम ये हैं: लफ्ज़ों में एहसास, ख्याल चेहरा, गज़ल दरख्त, यानी नौ, कुछ और। तो मैं इनकी शायरी कंदील में छापता रहता हूँ अक्सर, गाहे बगाहे 2-3 साल से मेरा ख्याल मुसलसल। ये माशाल्लाह। तो मैं उन्हें दावत कलाम देता हूँ। हमारी आज बड़ी हमें खुशी है कि आप हमारे मुशायरे में शामिल हुए हैं। अरशाद साहब, मैं तमाम जिम्मेदारान का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, और साहब सदर की इजाज़त से
کچھ کلام پیش کرتا ہوں. ارشاد کیجیے. یہ غزل کا مطلب یہ خدمت ہے. دیکھیے کہ انداز ستم ان کا نہایت ہی الگ ہے. اچھا. انداز ستم ان کا نہایت ہی الگ ہے. گزری ہے جو دل پر وہ قیامت ہی الگ ہے. واہ واہ واہ. گزری ہے جو دل پر وہ قیامت ہی الگ ہے. لے جائے جہاں چاہے ہوا ہم کو اڑا کر. لے جائے جہاں چاہے ہوا ہم کو اڑا کر. ٹوٹے ہوئے پتوں کی حکایت ہی الگ ہے. اچھا ہے. اچھا. ٹوٹے ہوئے پتوں کی حکایت ہی الگ ہے. پردیس میں رہ کر کوئی کیا پاؤں جمائے. پردیس میں رہ کر کوئی کیا پاؤں جمائے. گملے میں لگے پھول کی قسمت ہی الگ ہے. واہ واہ واہ. کیا بات ہے راغب صاحب. گملے میں لگے پھول کی قسمت ہی الگ ہے. اور جتنا ہے سمر جس پہ وہ اتنا ہے خمیدہ. جتنا ہے سمر جس پہ وہ اتنا ہے خمیدہ. پھلدار درختوں کی طبیعت ہی الگ ہے. بہت اچھے. بہت اچھے. پھلدار درختوں کی طبیعت ہی الگ ہے. باہر سے تو لگتا ہے کہ شاداب ہے گلشن. باہر سے تو لگتا ہے کہ شاداب ہے گلشن. اندر سے ہر ایک پیڑ کی حالت ہی الگ ہے. واقعی کیا بات ہے. بہت اچھے. بہت اچھے. بہت خوب راغب صاحب. ہر ایک پیڑ کی حالت ہی الگ ہے. ہر ایک غزل تجھ سے ہی منسوب ہے میری. ہر ایک غزل تجھ سے ہی منسوب ہے میری. انداز میرا تیری بدولت ہی الگ ہے. واہ واہ واہ. بہت اچھا. انداز میرا تیری بدولت ہی الگ ہے. اور ہے کہ کس کس کو بتاؤں کہ میں بزدل نہیں راغب. کس کس کو بتاؤں کہ میں بزدل نہیں راغب. اس دور میں مفہوم شرافت ہی الگ ہے. اچھا بابا. دور میں مفہوم شرافت ہی الگ ہے. مفہوم شرافت ہی الگ ہے. ان کا نہایت ہی الگ ہے. گزری ہے جو دل پر وہ قیامت ہی الگ ہے. بہت اعلیٰ. بہت شکریہ. ایک غزل اور دیکھیے. جی راغب صاحب ارشاد فرمائیے. پیک کرے مہر و وفا روح غزل یعنی پیک کرے مہر و وفا روح غزل یعنی تو. مل گیا عشق کو ایک حسن محل یعنی تو. مل گیا عشق کو ایک حسن محل یعنی تو. شہر خوباں میں کہاں سہل تھا دل پر قابو. شہر خوباں میں کہاں سہل تھا دل پر قابو. مضطرب دل کو ملا صبر کا پھل یعنی تو. مضطرب دل کو ملا صبر کا پھل یعنی تو. غم دل ہو غم جانا کہ غم دوراں ہو. غم دل ہو غم جانا کہ غم دوراں ہو. سب مسائل کا میرے ایک ہی حل یعنی تو. سب مسائل کا میرے ایک ہی حل یعنی تو. گنگناتے ہی جسے روح مچل اٹھتی. گنگناتے ہی جسے روح مچل اٹھتی ہے. میرے لب پر ہے ہمیشہ وہ غزل یعنی تو. اچھا ہے. میرے لب پر ہے ہمیشہ وہ غزل یعنی تو. ڈھونڈ کر لاؤں کوئی تجھ سا کہاں سے آخر. ڈھونڈ کر لاؤں کوئی تجھ سا کہاں سے آخر. ایک ہی شخص ہے بس تیرا بدل یعنی تو. ایک ہی شخص ہے بس تیرا بدل یعنی تو. شکریہ. پیاس کی زد میں محبت کا شجر یعنی میں.
پیاس کی زد میں محبت کا شجر یعنی میں، اس پہ برسا نہ کبھی پریت کا جل یعنی تو، اس پہ برسا نہ کبھی پریت کا جل یعنی تو۔ اور نقطہ کیا ہے کہ قلب راغب میں عجب شان سے ہے جلوہ فگن، قلب راغب میں عجب شان سے ہے جلوہ فگن، دل ربائی کا حسین تاج محل یعنی تو، دل ربائی کا حسین تاج محل یعنی تو، اے کرے مہر و وفا روح غزل یعنی تو، اچھا گیا عشق کو ایک حسن محل یعنی تو۔ بہت خوب، ماشاءاللہ بہت خوب ہے۔ جی اب میں دعوت کلام دوں گا جناب عبد الکریم قدسی صاحب، ان کا تعلق شیخ پورہ پنجاب سے ہے۔ آپ کا کلام 68 میں ادبی 68 میں ادبی جرائد میں چھپنا شروع ہوا، 72 میں ریڈیو پاکستان پر پہلا مشاعرہ پڑا۔ آپ کا ادبی سفر نصف صدی پر محیط ہے، 40 سے زیادہ گیت ٹی وی اور ریڈیو سے نشر ہو چکے ہیں، 5 ایوارڈ ملے ہیں، پاکستان رائٹر ایوارڈ، مسعود خدر پوش ایوارڈ، حرف نو اور ساگر صدیقی ایوارڈ۔ 2002 میں پی ٹی وی سے بہترین نغمہ ایوارڈ کا ایوارڈ ملا۔ گورنمنٹ پنجاب کی 6ٹھی 7ویں کلاس کے نصاب میں آپ کی نظمیں شامل کی گئی ہیں۔ ایجوکیشن یونیورسٹی لاہور میں آپ کی شاعری پر مقالہ لکھا جا چکا ہے۔ آپ ساگر صدیقی اور شرکی بن شائق کے شاگردوں میں سے ہیں، آج کل امریکہ میں مقیم ہیں۔ میں انہیں دعوت کلام دیتا ہوں۔ صدر قدسی صاحب، صرف توجہ چاہتا ہوں، میرا گلا خراب ہے۔ 2 مطلع اور 2 قطعات۔ ماشاء اللہ۔ پہلا مطلب سنیے، پہلا مطلب کہ بہو کا تانا یہ بوڑھے کو مار جاتا ہے۔ بہو کا تانا یہ بوڑھے کو مار جاتا ہے، جو کھا رہے ہو وہ میرا میاں کماتا ہے۔ بہو کا تانا یہ بوڑھے کو مار جاتا ہے، جو کھا رہے ہو وہ میرا میاں کماتا ہے۔ ایک اور مطلب کہ اندھیرے لگ پڑے جشن طرب منانے میں، اندھیرے لگ پڑے جشن طرب منانے میں، ذرا سی دیر ہوئی کیا دیا جلانے میں۔ اندھیرے لگ پڑے جشن طرب منانے، ذرا سی دیر ہوئی کیا دیا جلانے میں۔ ماشاءاللہ۔ اور ایک چمیشرا ہے کہ ہم کے بیکار کہاں شور و شغب کرتے ہیں، ہم کے بیکار کہاں شور و شغب کرتے ہیں، آہ بھی جان پہ بن جاتی ہے تب کرتے ہیں۔ بہت خوب۔ آہ بھی جان پہ بن جاتی ہے تب کرتے ہیں۔ دیکھیے کون جلاتا ہے سرے بزم شراب، تیر کی بڑھنے کا احساس تو سب کرتے ہیں۔ اچھی بات ہے۔ ایک اور کہتا کہ پہلے لڑتے تھے اگر 2 آدمی، تیسرا آتا چھڑانے کے لیے۔ نیر صاحب بیٹھے نے، نیر صاحب چلے گئے نا کہ بیٹھے؟ پہلے لڑتے تھے اگر 2 آدمی، تیسرا آتا چھڑانے کے لیے۔ تیسرا آتا تو اب بھی ہے، مگر
वीडियो बनाने के लिए। सही बात। पहले लड़ते थे अगर दो आदमी वीडियो बनाने के तीसरा लिए। आटा छुड़ाने के लिए, तीसरा आटा तो अब भी है मगर हाँ, दोनों की वीडियो बनाने के लिए। बनाने के बात बहुत सच्ची की है आपने। बड़ा मुशाहिदा, बड़ा मुशाहिदा। एक और कहता है कि छोटे बनकर रहोगे तो कुदरत, बहुत अच्छे। छोटे बनकर रहोगे हाँ तो कुदरत इज्जतें बेशुमार देती है। हाँ छोटे बनकर रहोगे तो कुदरत इज्जतें बेशुमार देती है। बच्चा खुद को अगर बड़ा समझे, गोद से माँ उतार देती है। उतार देती है। क्या सर काफी आई है, एक दो मैं गजल के शेर सुना दूं। बेशक बेशक। इरशाद कीजिए, इरशाद कीजिए। गजल के चंद शेर हैं जी कुदसी साहब। कि किस्से में और जिंदा कहानी में फर्क है। अच्छा। किस्से में किससे? और जिंदा कहानी में फर्क है। हिजरत में और नकल मकानी में फर्क है। नकल मकानी में फर्क है। किस्से में और जिंदा कहानी में फर्क है। हिजरत में और नकल मकानी में फर्क फर्क है। है। सोए जो माँ की शान में तो फिर पता चला। सोए जो माँ की शान में तो फिर पता चला। क्या नींद में और नींद सुहानी में फर्क है। बहुत अच्छी। अच्छी बात, नींद में और नींद सुहानी में फर्क है। अच्छी बात। इनमें सवाब इश्क की दुनिया अलग अलग। इनमें सवाब इश्क की दुनिया अलग अलग। ना तो सलामो मरसिया खानी में फर्क है। फर्क है। इशक का जवाब नहीं जनाब। इनमें सवाबो इश्क की दुनिया अलग अलग। ना तो सलामो मरसिया खानी में अलग है। फर्क है। मैं तो किसी को जुल्म पे भी बद्दुआ न दूं। मैं तो किसी को जुल्म पे भी बद्दुआ न दूं। पानी में और आँख के पानी में फर्क है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। यूं देखिए तो रिश्ता गम में नहीं है फर्क। यूं देखिए तो रिश्ता गम में नहीं है फर्क। लेकिन नई और चोट पुरानी में फर्क है। आखिरी शेर के दरिया में और झील में पानी है एक सा। दरिया में और झील में पानी एक सा दोनों में बस जरा सी रवानी का फर्क है। वाह वाह क्या। दरिया में और झील में पानी है एक सा। बहुत अच्छे। दोनों में बस जरा सी रवानी में फर्क है। किस्से में और जिंदा कहानी में क्या फर्क है। हिजरत में और नकल मकानी में